महमूद का कायदा नंबर 4, इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने के लिए ये प्रेजेंटेशन मैंने तैयार की है। कायदा तो बहुत आसान है और एक जुमले में है, लेकिन उसको नाफिज करना और उसको जारी करना ये बहरहाल इस वीडियो में आप सीखेंगे। कायदा सुन लेंगे पहले। कायदा क्या है? कायदा ये है कि अगर किसी कलमे में दो हमजे एक साथ आ जाएं, उनमें से एक हमजा मकसूर हो, तो दूसरे हमजे को या से बदलना वाजिब है। दूसरे को या से बदलना वाजिब है। इसके लिए पहले तो ये सरफ सगीर देख लें, जिसमें जीम, या और हमजा इसके हरूफ असलिया हैं। दौरबा यदरिबू से अभी मैं बताता हूँ कि ये सरफ सगीर मैंने आपको क्यों दिखाई है। कायदा समझने के लिए ये बहुत ज़रूरी थी। जीम, या और हमजा को बाब दरबा पे डाल के देखें, बनेगा जया यजीउ, जैसे कि यहाँ पे लिखा है, माजी मारूफ का सीगा, और यजीउ मुदारे मारूफ का सीगा। तो जया से बना जा, और यजीउ से बना यजीउ। इसी तरह मजीअन से बना मजीअन से बना मजीअन। ठीक है। फिर जा ये उन से जा इन बना है। दरअसल हमारा जो ये कायदा है वो यहीं पे इसमें फाइल पे अप्लाई होगा। कायदा फिर दोबारा से सुने। कायदा ये कहता था कि दो हमजे कलमे में जमा हो जाएं। अब देखें इस वाले सीखे को देखें, क्या इस कलमे में कोई दो हमजे एक साथ जमा हुए हैं? यहाँ पर तो सिर्फ एक ही हमजा नजर आ रहा है। लेकिन दरअसल ये कायदा जो है वो किस तरह से इस पे अप्लाई होगा वो आप इस वाली स्लाइड में देखिए। वही बात जीम, या और हमजा बाब दरबा यदरिबू से, इसका इसमें फाइलुन जायिउन। ठीक है, वजन बैठ रहा है। राइट। अब हुआ यह है कि ये जो या आई है मकसूर, इसके नीचे कसरा है, ये अलिफ ज़ायदा के बाद वाक़ हुई है। ये जो जीम के बाद अलिफ है ना, ये इसमें फ़ाइल का अलिफ है और ये अलिफ ज़ायदा होता है। कायदा एक कायदा है, वो ये कहता है कि अगर या अलिफ ज़ायदा के बाद वाक़ हो तो उसे हमज़ा से बदलना वाजिब होता है। तो अभी तो पहले, इससे कबल के हम महमूस का कायदा नंबर 4 जो पढ़ने आए हैं, उससे पहले हमने इस या का मसला हल करना है। तो इसको कायदा कहता है कि हमज़ा से बदलना वाजिब है, तो इसको हमज़ा से बदल के लिखते हैं। जा तो इसी तरह से रहेगा, या जर ये को हमज़ा करना है तो उसको हमज़ा कर दिया, नीचे कसरा लगाया क्योंकि या पर भी कसरा था, और आखिर में उन था, उसको उन ही लिखे। अब ये बन गया है जा ई उन। अब दोबारा सुने महमूस का कायदा नंबर 4। महमूस का कायदा नंबर 4 कहता है कि अगर किसी कलमे में दो हमजे एक साथ आ जाएं, तो अब बताइए कि क्या इस कलमे में दो हमजे एक साथ आ गए हैं? बिल्कुल, इस कलमे में दो हमजे एक साथ आ गए हैं। कायदे का दूसरा हिस्सा कहता है कि उनमें से कोई हमजा मकसूर हो, यानी उसके नीचे कसरा हो। तो क्या इसमें कोई ऐसा हमजा है जिसके नीचे कसरा हो? जी हाँ, ये हमजा है जिसके नीचे कसरा है। तो क्या करें? कायदा ये कहता है कि दूसरे वाले हमजा को या से बदलना वाजिब है। किससे? या से। तो अब अगर मैं इस दूसरे वाले हमजा को या से बदल के लिखना चाहूंगा, तो मैं लिखूंगा दूसरे हमजा को। तो इसका मतलब पहला हमजा अपने हालत पे बाकी रहेगा, और दूसरा था उन, तो वो हो जाएगा युन। अब देखिए, कायदा हमने अप्लाई कर दिया। दो हमसे एक साथ जमा हुए थे, एक मकसूर था तो दूसरे को या से बदलना था, बदल दिया। ये नहीं, या से बदल दिया। अब कायदा तो अप्लाई हो चुका, लेकिन सिक्ल अभी बाकी है। सिक्ल, ठीक है ना, यानी इल्लत, और इसके अंदर इसका मुअल्लल होना ये अभी बाकी है। तो लिहाजा हम उस वक्त तक इसको इक्वेशन को सॉल्व करते जाएंगे जब तक ये हर इल्लत से पाक ना हो जाए। जैसे मिसाल के तौर पे ये या देखने मदमूम है, और ये जो या मदमूम है इससे माकबल के ऊपर कसरा है। तो एक कायदा हमें आता है, वो कायदा ये कहता है कि अगर या मदमूम हो और उससे माकबल के ऊपर कसरा हो तो उस या को साकिन करना वाजिब होता है। तो अब जाहिर सी बात है, उसको किए बगैर तो हम छोड़ेंगे नहीं। हम उसी स्टेप तक जाएंगे जिस स्टेप तक हमारी बात फाइनल हो जाएगी और सीगे में किसी किस्म का कोई शिकल बाकी नहीं रहेगा। अब इस या को हमने करना है साकिन। बताइए अब इस या को साकिन कैसे करेंगे? मैं आपको इसका एक आसान तरीका समझाता हूँ। इस सीगे को खोल के लिख दीजिए। देखें कैसे खोल के लिखूंगा मैं।
اب دیکھیے ان دونوں سیغوں کو دیکھیے، اس کو پڑھیں کیا لکھا ہے جائیون، اور اب اس کو پڑھیں کیا لکھا ہے جائیون. یہ تنوین کی صورت میں لکھا ہوا ہے اور یہ لفظوں کی صورت میں نون کے ساتھ لکھا ہے، دونوں ایک ہی ہیں. اب وہ جو قاعدہ تھا کہ اگر کسی کلمے میں یا متحرک ما قبل مکسور ہو تو اس یا کو ساکن کرنا واجب ہوتا ہے، تو اب اس والی یا کو یہاں پہ ساکن کرنا آسان ہے، یعنی ساکن کر کے دکھانا آسان ہے. کیسے؟ دیکھیے میں ساکن کر کے دکھاتا ہوں. جا تو اسی طرح سے رہے گا اور حمزہ بھی اسی طرح سے رہے گا، حمزہ کے نیچے کسرہ آ جائے گا. اب یہ جو یا ہے یہ ہو جائے گی ساکن، اس کے بعد جو نون ہے وہ تو ہے ہی ساکن. تو یہ صورت ہمارے سامنے آئے گی سیغے کی. دیکھیں یا کو ساکن کر دیا نیچے. کیا کوئی شکل باقی ہے؟ جی ہاں، یہاں پر اب مزید ایک شکل باقی ہے اور وہ یہ ہوا ہے کہ التقاء ساکنین ہو گیا ہے. اس کو اجتماع ساکنین بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر یا آ گیا ہے وہ بھی ساکن ہے اور اس کے بعد نون ہے وہ بھی ساکن ہے. تو اجتماع ساکنین کی وجہ سے اس والے یا کو حذف کرنا اب واجب ہو گیا ہے، اس کو گرا دینا واجب ہو گیا ہے. تو اب اس کو یا کو گرا کے لکھیں، یعنی یا کو بغیر یا کے اس سیغے کو لکھیے. تو بغیر یا کے اب ہم اس طرح سے لکھیں گے. دیکھیے آپ کو سمجھ میں آیا؟ جا ان لکھا ہے میں نے کیونکہ اس سیغے میں اور اس سیغے میں کیا فرق ہے، یہاں یا تھی اور یہاں پر یا نہیں ہے تو جا ان. اب اسی جا ان کو اگر میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ تنوین کی صورت میں لکھ دیں تو دیکھیے تنوین کی صورت میں جا ان ایسے آ جائے گا آپ کو. یہ جا ان اور یہ جا ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے، صرف یہ تنوین کے بغیر لکھا ہوا ہے اور یہ تنوین کے ساتھ لکھا ہوا ہے. تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اصل میں جا یہ ان سے جا ان بنایا ہے. کس طرح سے بنایا تھا؟ پہلے ہمارے پاس صورتحال کیا تھی؟ وہ سیگا جو تھا ہمارے پاس وہ میں آپ کو ابھی دوبارہ دکھاتا ہوں، اسکرین کو ذرا روکوں میں. اس میں فائل کا سیگا تھا یہ والا، اور یہ تھا جا یہ ان، اور اینڈ ریزلٹ ہمارے پاس اب کیا آیا ہے؟ وہ آیا ہے یہ جا ان. امید ہے کہ یہ قاعدہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اس میں اصل میں خاص بات یہ تھی کہ یہ محموز اللام بھی ہے اس لیے اس کو محموز کا قاعدہ کہا جاتا ہے، لیکن ساتھ کے ساتھ یہ اجوف یائی بھی ہے. اجوف یائی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اس کے آئین کلمے میں یا ہوتی ہے. تو دیکھیں چونکہ اس کے آئین کلمے میں یا تھی اس لیے یہ قاعدہ بتانے میں تھوڑی سی دیر لگی، کیونکہ جب محموز کے قواعد پڑھائے جا رہے تھے تو اس وقت یا والی کوئی بات بتانے سے اسٹوڈنٹ کنفیوز ہو جاتے، اس لیے یا شامل ہونے کے بعد مثال اجبف اور ناقص کے قواعد پڑھانے کے بعد یہ قاعدہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اس کے امپورٹنٹ پوائنٹس لکھ لیں اور اس کو جو ہے وہ دوسروں کو بھی سکھا دیجئے. اس کی پوائنٹس کی بات نوٹ کر لیجئے. انشاءاللہ عز و جل ملتے ہیں اگلے قاعدے کی طرف.